अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, इमरान खान साहब के वकील ने इतनी बड़ी खुशखबरी सुना दी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जिसके बाद इमरान खान साहब की ये सजा, ये फैसले, ये केस कोई मानी नहीं रखते। बल्कि वो जो खबर है, वो खुशखबरी है, वो हुकूमत पर बिजलियां बनकर गिरी है और अब हुकूमत के पांव तले से जमीन निकल गई है। हुकूमत को समझ ही नहीं आया कि आखिर उनके साथ हो क्या गया है। वो इस सजा वाले वक्ती जो इनको खुशी मिली है उसमें खुश थे और पीछे से गेम पड़ गई है। इसकी डिटेल आपको बताऊंगा और आपको यह भी बताऊंगा कि अब हकीकत में इमरान खान साहब बाहर आ रहे हैं और इनकी गर्दन पर पांव रखकर बाहर आ रहे हैं। किस तरह से, एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सूरत हाल ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो माहौल बना हुआ है, थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है। जो नून लीग भी नहीं समझ सकी, जो हुकूमत भी नहीं समझ सकी, आप समझ लीजिए कि आखिर इस वक्त चल क्या रहा है। और परेशान होने की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को, और नून लीग वालों को खुश होने की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये खुशियां जो हैं ये एक महज दीवाने का ख्वाब है जो कभी पूरा नहीं होगा। पहले भी आपने देखा इमरान खान साहब की सजाएं तो पहले भी खत्म हो गई हैं, ये सजा भी खत्म हो जाएगी। और जब सजाएं खत्म होनी होती है, जब बात बन जाती है, तो फिर ये केसेस, ये सजाएं कोई मानी नहीं रखते। आपको याद होगा इसहाक डार साहब जो हैं वो इश्तिहारी थे और उनकी यहाँ पर जो प्रॉपर्टी थी वो तक मुंजमद कर दी गई थी, जब्त कर ली गई थी। लेकिन फिर जब दिन फिरे हैं, बात बनी है उनकी, तो वो कैसे वजीर आजम के जहाज में बैठ कर आए। नवाज शरीफ साहब इश्तिहारी थे, सजा याफ्ता थे, मुजरिम थे, पाकिस्तान से भगोड़े थे। लेकिन जब उनकी सेटिंग हो गई, बात बन गई, तो वो किस तरह से आए हैं और किस तरह यही इंसाफ के इदारे जो आज इमरान खान को घेरे हुए हैं, यही किस तरह से नवाज शरीफ साहब के सामने लेट गए थे। तो अब वो दिन जो है वो इमरान खान साहब के आ गए हैं और उनके रास्ते में ये जो चीजें हैं ये नहीं आ सकती। ये सजा सुनाना, बरकरार रहना, इसको खत्म कर देना, ये कोई मानी नहीं रखता। और वो कहते हैं ना कि जब बात बन जाती है तो फिर ये सजाएं यूं हवा में तिनकों की तरह उड़ जाती हैं। अब मामला ये है कि गुज़श्ता दिनों, बल्कि 13 तारीख को, 13 जनवरी को एक बहुत बड़ी मीटिंग हुई है। बहुत बड़ी, यूं कह लीजिए कि दौरे हाजिर की सबसे बड़ी मीटिंग हुई है और उस मीटिंग के बड़े चर्चे हैं आजकल मीडिया पर। और मजे की बात यह है कि उस मीटिंग के बाद मजीद कुछ मीटिंग्स हुई हैं, यह भी आपको बता दूं। मजीद कुछ मीटिंग्स हुई हैं, बड़ी पॉजिटिव मीटिंग्स हुई हैं और बात काफी हद तक बन चुकी है। और दूसरी जानिब ना शहबाज शरीफ साहब को इस मीटिंग का, इन मीटिंग्स का इल्म है, ना जो हमारे वजीर दिफा साहब बने फिरते हैं, ना उनको इन मीटिंग्स का इल्म है। लेकिन बहरहाल मीटिंग्स हो गई हैं। अब एक मैं बयान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं जी, अब पता नहीं वक्त से पहले ये बयान दे रहे हैं या फिर ये सही वक्त है बयान देने का। बहरहाल बयान दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि अभी एक दरवाज़ा खुला है, मामलात एक दिन में भी तय हो सकते हैं और थोड़ा वक्त भी ले सकते हैं। मामलात एक दिन में भी तय हो सकते हैं और थोड़ा वक्त भी ले सकते हैं। समत का तयन हो चुका है। सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात, समत का तयन हो चुका है। यानी जैसे एक स्टूडेंट होता है ना, उसको समझ नहीं आता कि यार मैं मैट्रिक करूंगा तो उसके बाद क्या करना है, उसकी कोई करियर काउंसलिंग नहीं होती, अंधेरे में तीर चला रहा होता है। जैसे आप अंधेरे में हो और आपको रास्ते का तयन ना हो रहा हो, ये सूरत हाल थी। लेकिन अब रास्ते का तयन हो गया है, अब मंजिल दूर नहीं है। तो ये बड़ा मानी खेज उनका बयान है कि भाई अब रास्ते का तयन हो चुका है, समत का तयन हो चुका है। और उन्होंने मुज़ाकरात की कामयाबी का भी इंकशाफ किया है। असल मुज़ाकरात, जिन मुज़ाकरात से शहबाज हुकूमत बेखबर है, जिन मुज़ाकरात से वज़ीर आज़म बेखबर है, जिन मुज़ाकरात से वज़ीर दिफा, दीगर वज़रा बेखबर हैं, उन मुज़ाकरात की बात हो रही है।
اور وہ معاملات سیٹل ہو چکے ہیں۔ آج بھی جب یہ سزا سنائی گئی اور سزا سنائے جانے کے بعد جب ہر کوئی چلا گیا تو اس کے بعد ایک بڑی میٹنگ ہوئی ہے اڈیالہ جیل میں، اور اس بار جو میٹنگ ہوئی ہے، میٹنگ کرنے والے صاحب بلیک نہیں، وائٹ ویگو میں آئے تھے۔ جی ہاں، وائٹ ویگو میں آئے تھے اور عمران خان صاحب کے ساتھ تقریباً 1.5 گھنٹے سے زائد وقت انہوں نے ملاقات کی ہے۔ اور ملاقات جو ہے یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ یہ کانفرنس روم میں کروائی گئی ہے اڈیالہ جیل کے، اور پورے پروٹوکول میں کروائی گئی ہے، اور اب عمران خان صاحب کا جیل کے اندر پروٹوکول بھی بڑھ چکا ہے۔ اب نون لیگیوں کو تو یہ لگ رہا ہوگا کہ قیدی نمبر الاٹ ہو گیا ہے، عمران خان صاحب پر سختیاں بڑھ گئی ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بھائی معاملات حل ہو گئے ہیں۔ اب سختیاں آپ کی بڑھنے والی ہیں، ذرا آپ ہوشیار ہو جائیں، الرٹ ہو جائیں، کیونکہ عمران خان صاحب کی گل ہو گئی ہے۔ اور آپ کو ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو گل ہوئی ہے یہ گل ایویں نہیں ہوئی، یہ گل ہوئی ہے حکومت کے خاتمے پر۔ اب اس کا نون لیگ نے بڑا فائدہ اٹھایا، عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان خلیج پیدا کر کے، جھگڑا کروا کے، مسلسل نون لیگ نے اس جھگڑے کو ہوا دی۔ مریم نواز صاحبہ، ان کی پوری ٹیم اس میں پیش تھی، بہت سارے لوگ، خواجہ آصف جیسے لوگ، یعنی جن کو لگتا تھا نا کہ یار عمران خان باہر آ گئے تو ساڈی خیر نہیں ہے، جو لوگ چوری چھپا کے بیٹھے تھے خاص طور پر، وہ لوگ کافی پریشان تھے۔ ان کو پتا تھا کہ یہ جو کچھ ہمیں ملا ہوا ہے آج، یہ عمران خان کی لڑائی کے مرہون منت ہے۔ جیسے ہی عمران خان صاحب کی صلح ہو جائے گی، ہمارے ہاتھ کچھ نہیں رہے گا، اور اب ایسا ہی ہونے والا ہے دوستو۔ شہباز حکومت کو یہ کھٹک گئی ہے کہ اب ایسا ہونے والا ہے، تبھی تو دیکھیں نا، یہ ویسے تو ہار پہنا رہے ہیں ایک دوسرے کو، بھنگڑے ڈال رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی چہرے مرجھائے ہوئے ہیں۔ آج میں ایک پریس کانفرنس دیکھ رہا تھا حکومت کی جانب سے، آپ ان کی شکلیں دیکھتے، ان کے چہرے دیکھتے، پریشان کن تھے۔ حالانکہ سزا ہوئی ہے مخالف کو، ان کو یہ خوشی ہونی چاہیے تھی کہ اب 14 سال کے لیے ہماری جان چھوٹ گئی ہے، 14 سال کے لیے، لیکن نہیں۔ اس کے باوجود میں نے پی ٹی آئی والوں کے چہروں پر زیادہ اطمینان دیکھا، زیادہ وہ پر امید تھے اور پر امن تھے اور پر سکون تھے، جبکہ یہ لوگ جو تھے، یہ لوگ تو بڑے اتابلے اور بابلے ہوئے تھے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بھائی ابھی تک ان کو یہ باتیں شیئر نہیں کرنی چاہیے۔ بیرسٹر گوہر نے دو تین دن تک میرے خیال میں بات جو ہے وہ دبائے رکھی، لوگوں نے پوچھا بھی صحیح، میڈیا نے بھی پوچھا، لیکن انہوں نے بات نہیں بتائی۔ بالآخر انہوں نے تھوڑی سی بات بتائی ہے، اور وہ بات بتا کے حکومت کے پاؤں تلے سے زمین کھینچ لی ہے۔ تب سے لے کے دوستو یہ جو رات گزری ہے نا، یہ حکومت پر سب سے بھاری رات تھی۔ ان لوگوں کو رات کو نیند نہیں آئی بیرسٹر گوہر کی ملاقات کے بعد، اور باقی کی جو ملاقاتیں ان کا ان کو اندازہ ہی نہیں ہے۔ اور میرے خیال میں یہ ملاقاتیں اب اس طرح پبلک کرنی بھی نہیں چاہیے، کیونکہ جب تک بات مکمل طور پر بن نہ جائے، معاملہ طے نہ ہو جائے، تب تک ان کو سیگا راز میں رکھنا چاہیے، ورنہ سم ٹائمز وہ کہتے ہیں نا کہ نظر بھی لگ سکتی ہے۔ خیر دوستو، جو بھی نئی ڈیولپمنٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ایک بات تو طے ہے، جس طرح سے بیرسٹر علی ظفر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھئی جب معاملات طے ہوتے ہیں تو پھر یہ سزائیں ایک دن میں بھی ختم ہو جاتی ہیں، ایک لمحے پہ بھی ختم ہو جاتی ہیں، اور تھوڑا وقت بھی لگ سکتا ہے، لیکن خوش آئند بات یہ ہے، پازیٹیو بات یہ ہے، امید کی، خوشی کی بات یہ ہے کہ سمت کا تعین ہو چکا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔